सारे पिठाओ हुसैन की महफिल में अपने स्थान को बुलंद फरमाइए। आले मोहम्मद के फजाइल में हाथ उठाना बोलना आले मोहम्मद का अता करदा अतिया होता है, क्योंकि शाह साहब आठवें इस्तादारे मिलाए तो इमामत हजरत इमाम अली रजा ने इरशाद फरमाया था, जब हमारे फजाइल में कोई बंदा वाह वाह कहता है, सुभान अल्लाह कहता है तो हाथ उठाता है, याद रखे वो बंदा अपने ऊपर फख्र न करे, नाज न करे, गरूर न करे, बल्कि हम आले मोहम्मद का शुक्रिया अदा करें, क्योंकि हम आले मोहम्मद ने उसे इस काम के लिए मुंतखब कर दिया। हसीन सारे बिठाओ हुसैन की महफिल में मौलाना साहब मौलाना औसाफ हैदर तकवी साहब मौजूद हैं, इनकी मौजूदगी का फायदा उठा के मैं पूरी उम्मत मुस्लिमा को पैगाम देना चाहता हूँ, मशवरा देना चाहता हूँ कि हसीन सारे बिठाओ हुसैन की महफिल में, हसीन सारे बिठाओ हुसैन की महफिल में। शाह साहब करना क्या है, हसीन सारे बिठाओ हुसैन की महफिल में बड़े खलूस से यूसुफ नबी को ले आना, हसीन सारे बिठाओ हुसैन की महफिल में बड़े खलूस से यूसुफ नबी को ले आना। आले मोहम्मद का बहुत शुक्रिया जिन्होंने चौथे मिसरे की हैरात सिर्फ शब्दुल हसन खासमी को अदा की। मैं आले मोहम्मद की अमानत समझ के आपकी समातों की बारगाह में हदिया करके आपसे दुआ लेना चाहता हूँ कि हसीन सारे बिठाओ हुसैन की महफिल में बड़े खलूस से यूसुफ नबी को ले आना, और जहाँ का हुसन बड़े बाद हुसन अकबर से तो मुन करे अली अकबर वहीं पर मर जाना, मुन करे अली अकबर इमाम ऐसर आपका हाथ सलामत रखे, तो मुन करे अली अकबर वहीं पर मर जाना। इन्हीं का जिक्र गम से दहाई दे दुहा दहाई देता है, इन्हीं का जिक्र गम से दहाई देता है, जहान सारा जहां में दुहाई देता है। तवज्जो फरमाइएगा, इन्हीं का जिक्र गम से दहाई देता है, जहान सारा जहां में दुहाई देता है। जनाब हजरत अकबर के हुस्न को देखो, हमें तो ये भी मोहम्मद दिखाई देता है। बहुत शुक्रिया इमाम असर आपको सलामत रखें, और आइए चलते हैं उस वक्त जब 11 तारीख थी, शाबान का महीना था, 42 हिजरी थी, मदीने का शहर था, हिजाज का इलाका था, अरब की सरजमीन थी, मोहल्ला बनी हाशिम था, पैगंबर की हवेली थी और हुसैन का घर था। आपने तवज्जो नहीं फरमाई, 11 शाबान 42 हिजरी हिजाज का इलाका था, मदीने का शहर था, पैगंबर की हवेली थी, हुसैन इब्ने अली का घर था, और पैकर खुसरो जमाल बन के शहजादा यदन कायनात बन के मालिक कौसर सलसबील बन के पैगंबर आजम की मुकम्मल छवि हजरत अली अकबर अलैहि सलाम ने अपने नूर के ज़हूर से आपने तवज्जो नहीं फरमाई, अपने नूर के ज़हूर से कायनात दो आलम व आदम को मुनव्वर फरमाया, और यहाँ ये मुनव्वर फरमा रहे थे कि अर्श पे आवाज किरदिगार आई, जिब्रील जी रब जलील आवाज किरदिगार आई, जिब्रील आज तस्वीर किब्रियाई बन के अली अकबर जमीन किब्रिया पे नाजिल हुआ है, अली अकबर के आने की खुशी में 3 दिन के लिए जहन्नम की आग को ठंडा कर दे। फरमाते हैं अली अकबर का मुंह चूम के फरमाते हैं, ये सारे हसीनों में है
حسینوں میں یہ سب سے حسین ہے۔ توجہ فرمائیے گا، دیکھنا چاہتا ہوں کون سا بندہ جشن چننے کی نیت سے آیا ہے۔ سرکار حسین ابن علی نے پہلے دیکھا کیا کہ اکبر کے چہرے میں نقاب ہے، اکبر کے چہرے پر نقاب دیکھا۔ میں نے عالم تصور میں دونوں ہاتھ جوڑ کے حضرت حسین ابن علی کی بارگاہ میں گزارش کی، میں نے کہا میرا مالک ارشاد فرمائیے، آج 11 شعبان 45 ہجری علی اکبر کا زمین پہ ظہور ہوا، علی اکبر کو دیکھنے کے لیے لوگ آئے ہیں اور آپ نے علی اکبر کے چہرے پہ نقاب دیا ہوا ہے، اس کی وجہ کیا ہے، اس کی کاز کیا ہے، اس کی وجہ کیا ہے؟ آواز حسین ابن علی آئی، شبی الحسن قاسمی جو ہم جانتے ہیں وہ ہم جانتے ہیں، جو ہم جانتے ہیں وہ تم نہیں جانتے۔ آج میں نے حسین کے چہرے پہ نقاب اس لیے دیا ہے کیونکہ آج جبرائیل سے لے کر میکائیل تک سارے ملائکہ علی اکبر کو دیکھنے کے لیے آئے ہوئے ہیں، جناب حوا سے لے کر مریم تک ساری محترات عصمت علی اکبر کو دیکھنے کے لیے آئی ہوئی ہیں، آدم سے لے کے حاتم تک سارے انبیاء علی اکبر کو دیکھنے کے لیے آئے ہوئے ہیں۔ میں نے اکبر کے چہرے پہ نقاب اس لیے دیا ہے، اکبر کے چہرے کو ڈھکا اس لیے ہے کہ ان میں موسیٰ بھی آئے ہوئے ہیں، کہیں موسیٰ علی اکبر کا حسن دیکھ کے پھر سے بیہوش نہ ہو۔ فرماتے ہیں عباس کا شاگرد ہوں
کس سے لڑوں گا ڈروں گا عباس کا شاگرد ہوں کیوں کس سے ڈروں گا انہوں نے دیکھنا شروع کیا آپ نے کہا تو بچہ ہم سے کیا لڑے گا فرمایا بچہ نہ کہو عباس کا شاگرد ہوں عباس کا شاگرد ہوں کیوں کس سے ڈروں گا عباس کا شاگرد ہوں کیوں کس سے ڈروں گا سات تن سے جدا ایک ہی لمحے میں کروں گا سات تن سے جدا ایک ہی لمحے میں کروں گا بہت شکریہ فرماتے ہیں عباس کا شاگرد ہوں کیوں کس سے ڈروں گا مس
ابھی تجھے شفا ملی اور اسی لمحے تو نے پھر تکبر شروع کر دیا, تو پھر کہہ رہا تھا مم مثلی مم مثلی مم مثلی. جبریل نے آواز دی, فطرس تجھے شرم نہیں آتی, تو پھر غرور تکبر کر رہا ہے. فطرس کے چہرے پہ مسکراہٹ ہٹائی, جبریل کی جانب دیکھ کے فرمایا, جبریل تو نے انصاف نہیں کیا, پہلے تم سب کو پڑھ دیے تھے اللہ نے, مجھے پڑھ دیے تھے اب اللہ نے, اب سوائے میرے کون ہے جسے پڑھ دیے حسین نے. سرکاری شہباز